वफाकी वजीर चौधरी सालिक हुसैन महकमा बोर्ड ऑफ इन्वेस्टमेंट ने गुजरात में वज़ीर-ए-आज़म रिलीफ पैकेज के फवायद आवाम तक पहुँचाने के लिए गुजरात शहर अलीपुरा रोड पर मेगा यूटिलिटी स्टोर डाक प्लाजा का इफ्तिताह किया। इस मौका पर रीजनल मैनेजर मिर्जा शकील इकबाल, वेयर हाउस इंचार्ज सैयद अमादुज़्ज़मा, शहबाज चीमा, एरिया हाउस इंचार्ज, एरिया मैनेजर अली जान, एरिया मैनेजर नईम रियाज, परवेज इकबाल, कमर जमान, नवीद अकरम, जाहिद अशरफ, चौधरी रिजवान कमर, मलिक अब्दुल सलाम, चौधरी उमर जनाब फ्लोर मिल, स्टोर इंचार्ज दिलदार अली, मुकद्दस पट कजाफी और दीगर मेहमानाने गिरामी और इलाका मोअज़्ज़ज़ीन ने वफाकी वजीर चौधरी सालिक हुसैन का पुरतबाक इस्तकबाल किया। सिक्योरिटी के इंतजामात के लिए SHO सैयद बिलाल नईम हमा वक्त यूटिलिटी स्टोर, चैम्बर ऑफ कॉमर्स और नूर मार्की मौजूद रहे। लेकिन कुछ IMF की ऐसी शराइत हैं जिसके आगे सिर्फ ये हुकूमत नहीं, कोई भी हुकूमत हो उसको घुटने टेकने पड़ेंगे। ये एक है इशू, जेन्युइन इशू, और पिछले साल से चल रहा है। जब IMF से मुज़ाकरात किए थे तब भी उन्होंने यही कह के किए थे कि जी अभी हम डिस्काउंट दे रहे हैं, अप्रैल के बाद हमें बढ़ाने देना कीमत, लेकिन वो गवर्नमेंट चेंज होगी और वो सारा बर्डन इनके ऊपर। तो कोई भी हुकूमत आप कुछ सोचे ना कि खुशी से तो नहीं कीमतें बढ़ाती, किसी को भी गालियाँ खाने का शौक़ नहीं। तो यहाँ हम इसीलिए आए थे कि आवाम के लिए कुछ बेहतर कर सके, और मैं इनसे ये डिटेल में डिस्कशन भी करूँगा कि अगर इनको कोई यहाँ पे सप्लाई के शॉर्टेजेस हैं, कम से कम चलो तेल नहीं तो बाकी जो ज़रूरियात की अशिया हैं उनमें तो कमी लाई जा सके, जो आम आदमी की ज़रूरत। बिल्कुल। अभी आप ये देखें ना, आटा जो है वो तकरीबन 50% कम कीमत पर मिल रहा है मार्केट से, इस तरह चीनी बाकी भी जो चीज़ें। तो कम से कम ये है कि उस पर हम फोकस कर लें कि खाली तेल के पीछे ना पड़े रहें, लेकिन जो ज़रूरी अशिया हैं डेली जो लोग ख़रीदते हैं, जिनसे घर चलता है, कम से कम उसकी कीमतें जो हम कंट्रोल में रहनी चाहिए। सर, पेट्रोल नहीं, गैस भी है। कल एक मिनी बजट दे दिया गया है। आप समझते हैं कि इस वक्त पाकिस्तानी इमाम में इतनी सख्त है कि वो ये इतना लोड बर्दाश्त कर पाएगी? बिल्कुल भी नहीं। आप वफाकी वज़ीर हैं, क्या सजेशन दे रहे हैं? हम ये सजेशन दे रहे हैं कि इसको ऐसे इकदाम करने चाहिए। एक दफ़ा IMF का एक क्लोज़ हो जाता है और पहली ट्रांच आ जाती है, तो उसके बाद काफ़ी सारी चीज़ें और भी पाइपलाइन के अंदर हैं। सऊदी अरब से भी इन्वेस्टमेंट्स हैं, UAE की तरफ से भी हैं। तो मैं ये समझता हूँ कि एक दफ़ा ये क्लोज़ हो जाए IMF, तो उसके बाद इंशाल्लाह आप देखेंगे कि बेहतरी की तरफ चीज़ें जाएंगी इंशाल्लाह। अच्छा, दूसरा ये है कि जब भी IMF की तरफ से कोई आता है, नया कोई शेड्यूल आता है, तो सारा बर्डन आम आदमी पर पड़ता है। क्या वफाकी वज़रा या ब्यूरोक्रेट्स के ऊपर भी आपको बर्डन डाल रहे हैं कि उनके भी कोई सहूलियात में कमी करें? जी बिल्कुल। आप बहुत सारे ऐसे हैं कि वज़ीर जो नहीं लेते मराद, मेरी भी जो तनख्वाह है वो जमा हो जाती है, मैं भी उसको चैरिटी के ऊपर यूज़ करता हूँ। कोई तादाद कम होने की गुजरा की? मुझे नहीं लगता है। असल में उन्होंने पॉलिटिकली लोगों को अकोमोडेट करना था और वो किया। तो एक तो पंजाब में भी आपको याद है 117 थे, ये चलें उससे तो कम ही है तो वफाकी हुकूमत। हल्के से बगैर आपने इलेक्शन का आगाज़ कर दिया है इंशाल्लाह। आप इसी हल्के से इलेक्शन लड़ेंगे? आपके साथ जी इंशाल्लाह। जो उम्मीदवार है वो कौन होगा? सफ़र शुरू किया जी, देखते हैं साथ इंशाल्लाह कौन सा। अच्छा, दूसरा ये है कि आज गुजरात बार ने हड़ताल भी किया कि गुजरात डिवीज़न को मुअत्तल कर दिया गया है। जी बिल्कुल, ये आर्जी तौर पे उसकी अगर आप गहराई में जाएं, मैं आप साथी भाइयों से ज़रूर कहूँगा कि लोगों को ज़रूर समझाएं इस बात का कि मैं हूँ, आप हों, कोई भी हो, क्यों कोई चाहेगा कि जी एक बेहतरी की तरफ अगर हमारा ज़िला डिवीज़न बन रहा है तो उसकी मुखालफत कौन करेगा? किसी को भी नहीं करनी चाहिए और ना ही कोई कर सकता है। ये सिर्फ उन्होंने अपनी इनएबिलिटी शो की है निगरान हुकूमत ने कि हमारे पास वसाइल नहीं है कि हम लोगों की हायरिंग करें या दफ्तर बनाएं या ये मामलात करें। तो उनकी ये ख्वाहिश है कि जो नई गवर्नमेंट आए वो इस काम को आगे लेके चले। जिस दिन हुकूमत आएगी नहीं, उसी दिन आप समझ लें कि ये दोबारा से बहाल हो जाएगा सारा। अच्छा, क्या इमरान खान को गिरफ्तार करने जा रही है जी? कोई पता नहीं, कोई आइडिया नहीं। हाई कोर्ट ने जो आर्डर दिए थे इलेक्शन कमीशन को जो पंजाब में इलेक्शन करवाने के लिए, तो उस पर कोई आपके इल्म में है क्योंकि आपको फैसला हुआ है कि इलेक्शन कमीशन या गवर्नर पंजाब की तरफ अभी तक तो नहीं आया। मैं खुद बड़ा मुंतज़िर हूँ कि शेड्यूल आ जाए ताकि लोग जो हैं वो फिर अपनी सियासी सरगर्मी अपने हल्कों में और ज़्यादा तेज़ करें ताकि इलेक्शन की तरफ चीज़ें जाएँ और ये बहम जो चल रहा है इतने महीनों से ख़त्म हो। सर ये बताइएगा कि हुकूमत ने गुजरात में आपके साथ में शुजात साहब भी अपने दोबारा हल्के से इलेक्शन लड़ेंगे या अकेले आप ही इलेक्शन लड़ेंगे गुजरात में? उन्होंने मुझे यहाँ भिजवाया, उन्होंने कहा तुमने इलेक्शन यहीं से लड़ना। अच्छा, आप उनकी सीट पर इलेक्शन लड़ेंगे? सर ये बताइएगा कि हुकूमत ने किफ़ायत शहरी कमेटी जो बनाई है उसकी कारकर्दगी वाले से उनकी क्या सिफारिशात आई हैं जिस पे अमल हो रहा है और गवर्नमेंट को, पब्लिक को रिलीफ मिल रहा है? जी एक तो उन्होंने ये किया जी कि जितने भी सरकारी दफातर हैं उसके अंदर उन्होंने कहा है कि जी
اس میں ایک SOPs انہوں نے بنائے ہیں کہ اس پہ سارے عمل درآمد کریں, اور اس کا جو کوئی نیٹ امپیکٹ آ رہا تھا وہ چند ارب روپے ہے ہر مہینے, اور سولرائزیشن کی طرف جا رہے ہیں, اس طرح کی چیزوں پہ جا رہے ہیں, زیادہ تر رینیوبل انرجی کی طرف, کیونکہ ہمارا جو مین مسئلہ ہے وہ انرجی کی کاسٹ ہے. 28 ارب ڈالر کا ہم ہر سال امپورٹ کرتے ہیں فیول, وہ ایک بہت بڑی کاسٹ ہے جو ہمارا زر مبادلہ باہر جاتا ہے, تو اس کو کنٹرول کرنے کے لیے جو ہے نا کافی اقدامات کیے جا رہے ہیں. اب حکومت روس یا ایران کے ساتھ کوئی تیل کا معاہدہ کر رہی ہے؟ ایران کے ساتھ میں سمجھتا ہوں بالکل کرنا چاہیے, بڑا سستا ہمیں وہاں سے گیس مل سکتی ہے, لیکن اس میں پھر انٹرنیشنل سینکشنز اور بڑے معاملات آ جاتے ہیں. اچھا اور سر, جو تیل والی بات ہے وہ تو کافی کلیئر ہو گئی ہوئی ہے, ان کا روس سے وزیر بھی یہاں آیا تھا اور یہ لوگ بھی وہاں گئے ہیں, تو وہ آلموسٹ بند قریب ہونے مطلب لاک ہونے کے قریب ہے انشاءاللہ. سر آپ یہاں سے الیکشن لڑیں گے, آپ مسلم لیگ کاف کے پلیٹ فارم سے لڑیں گے, اس وقت اتحادی ہیں, یہ اتحاد نیکسٹ الیکشن میں بھی آپ کا PDM کے ساتھ چلے گا کیا, وہ اس کے ساتھ سیٹ ایڈجسٹمنٹ ہوگی گجرات کے حوالے سے؟ جی بالکل, انڈرسٹینڈنگ اسی طرح کی ہے, کوئی اس پہ کوئی باضابطہ طور پہ بات تو نہیں ہوئی, لیکن بظاہر ایسے ہی لگتا ہے. اسٹور کے حوالے سے اوپننگ کا آج سلسلہ شروع ہو رہا ہے, تو یہ بتائیے گا کہ جو ریلیف پیکج ہے, وزیراعظم ریلیف پیکج کے حوالے سے کچھ بتائیں گے. السلام علیکم, بہت بہت شکریہ آپ کا. آج ویسے میں تھوڑا سا بریف پہلے بھی کر دوں کہ ہمارے گجرات میں 56 یونٹس آلریڈی کام کر بھی رہے ہیں, اور وزیر اعظم صاحب کی کاوشوں اور ان کے ریلیف کی وجہ سے اب پچھلے کوئی جب سے گورنمنٹ آئی ہے یہ بینیفٹس لوگوں کو دیا جا رہا ہے, جس میں ہمارے میجر 3 پروڈکٹس ہیں, جس میں آٹا, بیسک نیڈ کی چیزیں ہیں, آٹا, چینی, گھی اور دالوں پہ سبسڈی دی جا رہی ہے, اور وافر اقدار میں موجود ہے. اور اب تو ہماری 3 قسم کی سبسڈیز دی جا رہی ہیں. ایک ہمارا BISP پروگرام ہے, بینظیر انکم سپورٹ پروگرام کے تحت, ان میں لوگوں کو سبسڈی دی جا رہی ہے. اس کے علاوہ ہمارے جو جنرل کسٹمرز ہیں ان کو سبسڈی دی جا رہی ہے. اس کے بعد جو سونی 30 کے لوگ ہیں جو باہر سے پیسے بھیجتے ہیں ان کو پوائنٹس دیے جا رہے ہیں, اور سستی چیزیں ان کو بھی فارم کی جا رہی ہیں. اس کے لیے کیا طریقہ کار ہوتا ہے, ان کی فیملی کو کیسے پتہ چلتا ہے کہ ہم سونی 30 پیکج میں آ رہے ہیں, یا کیا کیسے؟ سر وہ ان کو اپنی ایپ انسٹال کرنا پڑتی ہے سونی 30 کے حوالے سے, جو لوگ فارن میں ہوتے ہیں اس ایپ کے تھرو ان کو پوائنٹس ملتے ہیں, دین وہ یوٹیلیٹی اسٹور پہ اپنے پوائنٹس شیئر کر کے تو شاپنگ کر سکتے ہیں. اور جو ہماری ٹارگیٹڈ سبسڈی ہے جس میں BISP ہے, بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام, وہ جو رجسٹرڈ کسٹمر ہیں وہ اپنا ID کارڈ آ کے دکھاتے ہیں, ان کی لسٹ آ جاتی ہے تو وہ سبسڈی اویل کرتے ہیں. اور جنرل کسٹمر جو ہمارے یہاں نارمل ID کارڈ کی اس لیے ضروری رکھا گیا تاکہ لوگوں کو صاف اور شفاف طریقے سے سبسڈی پرووائڈ کی جا سکے. کچھ بتائیں گے کہ کتنی پرسنٹیج ہے ریلیف پیکج پہ؟ سر آپ آٹا جو نہیں, آٹے پہ تو بہت زیادہ ہے, تقریباً 40-50% تک بن جاتی ہے. آٹے کا جو ہمارا جنرل کسٹمر کا ریٹ ہے وہ 648 ہے 10 kg کا, اور یو نو کہ مارکیٹ میں وہ مور دین 1200-1400 تک جا رہا ہے. اس کے بعد شوگر بھی ہماری 70 روپیز میں ہے جو ہمارے آپ کے BISP کسٹمرز ہیں, اور جو جنرل کسٹمر ہے سبسڈی ان کو 90 روپیز میں مل رہی ہے. اس کے علاوہ گھی پہ ہمارا 375 روپیز پہ گھی ہے, اور آپ کو پتہ ہے آج کل گھی کے ریٹس کیا چل رہے ہیں, لیکن یہ اسپیشل ہماری گورنمنٹس کے تعاون سے ہمارے MD صاحب کی کاوشیں ہیں کہ جس کی وجہ سے یہ ابھی تک ہم کسٹمرز کو اسی ریٹ پہ فیسیلیٹیٹ کر رہے ہیں. اس کے بعد آپ سمجھ رہے ہیں کہ رمضان پیکج کی آمد ہے تو اس پہ بھی کچھ ملے گا جی؟ ڈیفینیٹلی ورکنگ ہمارے کام ہمارے MD صاحب بڑے کانشیس ہیں, اور آلریڈی ورکنگ ہو رہی ہے. ہمارے منسٹری والے لوگ بڑے کانشیس ہیں, اسپیشلی وزیر اعظم کی طرف سے اسٹرکٹ انسٹرکٹ کیا گیا ہے کہ رمضان میں. ان کے علاوہ سر اب ہمیں امید ہے کہ جس طرح لاسٹ ٹائم ہمارے 2022 آئٹم پہ سبسڈی تھی, اور اس دفعہ بھی جنرل آئٹم سے بھی وہ سبسڈی دی جائے گی, جن میں مشروبات وغیرہ ہے, اور ساتھ گھی آئل تو ڈیفینیٹلی پورے سال سے چل رہی ہے. تو یہ بہت بڑی اچیومنٹ ہے گورنمنٹ کی. اتنے ٹف ٹائم میں, اتنا برا ٹائم بھی ہے پاکستان پہ, لیکن گورنمنٹ ہمارے غریب کسٹمرز کو فیسیلیٹیٹ کر رہی ہے. کیا یہ میگا اسٹور ہے, یہ کیا ہے؟ یہ ہمارا میگا اسٹور ہے, ڈاک پلازا ہے. اس کا افتتاح کے لیے ہم نے ٹائم لیا ہوا تھا چودھری خالق صاحب سے, جو کہ آج انہوں نے ہمیں ٹائم دیا ہے, اور تقریباً 1 بجے قریب وہ ہمارے پاس افتتاح کرنے کے لیے آ رہے ہیں.